बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्यि व आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो दो अमाल की ज़कात पर मुश्तमिल है। एक आज हम 15 के नक्श की ज़कात निकालने का तरीका सीखेंगे और दूसरा सूरह कौसर की ज़कात और उसके इस्तेमालात का तरीक़ाकार हम सीखेंगे। मेरे नए आने वाले सब्सक्राइबर से मेरी गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी नई आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। कुछ दिनों के बाद ज़िलहज का चांद निकलने वाला है। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने 10 रातों का एक बड़ा वादा किया है कि इसमें मग़फ़िरत और बख्शिश की जाती है और बहुत कुछ अल्लाह ताला की तरफ से इनामात नवाजे जाते हैं। कुछ उलमाए रूहानी जो हैं वो इन 10 रातों को मुहर्रम शरीफ से मंसूब करते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो उलमा हजरात हैं वो इस ज़िलहज के पहले दिन से लेकर 10 ज़िलहज तक जो 10 रातें हैं इनको मुकर्रर रातें, बख्शिश वाली रातें, मग़फ़िरत वाली और इनाम वाली रातें करते हैं। अगर आप 40 दिन की रियादत करने के काबिल हैं, आपका जिस्म, आपकी रूह इस काबिल है कि आप 40 दिन की रियादत की मशक्क़त बर्दाश्त कर सकते हैं, तो बेहतर तो ये है कि 40 दिन ही अमल किया जाए। 40 दिन के अमल की ताकत कुछ और होती है, लेकिन चंद दिनों की अमल की ताकत कुछ और होती है। लेकिन फिर भी उलमाए रूहानियत ने ये छूट दी है कि अगर वो लोग जो 40 दिन के अमाल नहीं कर सकते तो वो चंद मखसूस रातें जो अल्लाह ताला की तरफ से बड़ी रातें हैं तो उनमें रियाजत करवाते हैं और अल्लाह ताला अपने खसूसी फजल से उन 40 दिनों वाली तासीर जो है वो उन थोड़े से दिनों के अंदर पैदा फरमा देते हैं। तो ज़िलहज का चांद निकलने वाला है, तो ज़िलहज के हवाले से 15 का नक्श की जो चाल है वो मैं आपके सामने पेश भी करूँगा और स्क्रीन पर नक्श भी चलेगा और मैं आपको ज़कात का तरीक़ाकार भी बताऊँगा। इसको 15 का नक्श भी कहा जाता है, नक्शे मुसल्लस भी कहा जाता है, नक्शे ही भी कहा जाता है, नक्शे हूद भी कहा जाता है। यानी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के साथ इस नक्श को मंसूब किया जाता है और हज़रत हवा के साथ भी इस नक्श को मंसूब किया जाता है और बाद लोग जो हैं हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ भी इस नक्श को मंसूब करते हैं। 15 का नक्श जो है इसकी तारीफ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो भी उलमाए रूहानियत है, जिनका भी ताल्लुक़ रूहानी अमल से है, जिनके भी आस्थाने हैं या इलाज मुआलजा करते हैं, वो बहुत बेहतर समझते हैं कि 15 के नक्शे हम क्या काम ले सकते हैं। 15 के नक्शे आप दुनिया का हर वो काम जो आपके जहन में आता है, चाहे वो ख्वाहिशात के हवाले से है, ज़रूरियात के हवाले से है, जिन्नात जादू के हवाले से है या आपका आस्थाना चलाने के हवाले से है, बीमारियों के हवाले से है, तो 15 का नक्श आप इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला अपने खसूसी फजल से इस नक्श में वो तासीर है कि आप हज़ारों अमल करें तो उससे वो जो रिजल्ट आप लेना चाहते हैं नहीं मिलता, तो ये 15 का नक्श आप इस्तेमाल करके वो आप हासिल कर सकते हैं। 15 के नक्श की जो बेहतरीन ज़कात है वो इन 10 दिनों में अदा की जाती है और रोज़ाना आपने 45 नक्श लिखने हैं। आप 5 नमाज़ों पर भी तकसीम कर सकते हैं, सुबह शाम की एक नशिस्त भी बना सकते हैं। लेकिन ये लिहाज आपने रखना है कि अगर आपने सुबह 20 नक्श लिखे हैं और शाम को आपने 24 या 25 नक्श लिखे हैं और आपने यूं 45 की तादाद मुकम्मल की है, तो फिर आखिरी दिन तक वक्त मुकर्रर पर आपने 20 ही लिखने होंगे और जो 25 नक्श होंगे वो बाद में लिखे होंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि आप सुबह 10 लिख लें, शाम को आपने पूरे 45 कर लेने हैं, दूसरे दिन आप सुबह 5 लिख लें और बाद के नक्श फिर दोपहर को लिख लें या असर के टाइम। ऐसा कुछ नहीं होता। इससे किसी भी अमल की तासीर नहीं निकलती, ना वो आपके काम आएगा। आपने 45 नक्श या तो एक नशिस्त में लिखने हैं या तकसीम करके आपने इन 10 दिनों में 45 नक्श लिखने हैं। रोज़ाना अगर आप दरिया में बहा सकते हैं तो बेहतर बात है। अगर दरिया दूर है, नहर दूर है, आप रोज नहीं जा सकते, तो आपने इन नक्शों को इकट्ठे करते रहना है और फिर आपने आखिरी दिन जब 10 दिन मुकम्मल हो जाएं तो किसी मीठी चीज़ पर आपने कुछ फातिहा पढ़कर बुजुर्गान दीन को इसाल कर देना है और इन नक्शों को आपने गोली बनाकर आटे की दरिया में बहा देना है। अब जब आपने इस नक्श की ज़कात हासिल कर ली है, आपने इसकी तासीर ले ली है, तो आपने मदामियत के तौर पर रोज़ाना 15 के 9 नक्श लिखने होंगे। उसके बाद आपको इख्तियार है कि आप 1 महीने के बाद उन्हें दरिया बुर्द करें या कब्रिस्तान में दफन करें या किसी पाकीज़ा ज़मीन में दफन करें,
یا ہفتے کے بعد کریں، روزانہ کریں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے، آپ کی اپنی ثوابدید پر ہے، لیکن مداومت کے طور پر آپ نے 9 نقش لازمی لکھنے ہیں۔ اگر آپ نے 9 نقشوں میں سے ایک دن وقف کرتے ہیں تو بھی خیر ہے، 2 دن وقف کرتے ہیں تو بھی خیر ہے، لیکن اگر آپ نے 3 دن سے زیادہ چھٹی کر لی اور مداومت نہ کی تو اس نقش کی جو تاثیر آپ کے اندر آئی ہوگی وہ باطل ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، آپ لکھیں گے کوئی تاثیر پیدا نہیں ہوگی۔ اس لیے مداومت کے طور پر آپ نے مسلسل 9 دن نقش لکھنے ہیں۔ اگر آپ آستانہ دار ہیں، آپ دوسروں کا علاج معالجہ کرتے ہیں تو آپ نے 15 کا نقش سادہ لکھنا ہے۔ ایک باموکل ہوتا ہے، لیکن میں ابھی آپ کے سامنے جو ہے وہ سادہ نقش پیش کر رہا ہوں، تو باموکل اس کے بعد کیا جاتا ہے۔ انشاءاللہ بیسکلی اسی نیکسٹ ویڈیو میں باموکل نقش بھی پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ تو آپ نے اس نقش کو لکھنے کے بعد اپنا مقصد نیچے ضرور لکھنا ہے۔ آپ نے وہ مقصد نیچے لکھ دینا ہے، وزن کے نیچے دلاتے ہیں، درخت پہ باندھتے ہیں، جہاں بھی دفناتے ہیں، پلانے کے لیے دیتے ہیں، تیل میں ڈالتے ہیں کہ آپ مالش کریں، جیسے فالج کے مریض وغیرہ ہو گئے، تو یہ آپ کی اپنی عقل پر منحصر ہے۔ آپ اس طریقے سے 15 کے نقش کا کام لے سکتے ہیں اور آپ کو 40 دن کی محنت نہیں کرنی پڑے گی۔ دوسری صورت جو ہے وہ سورہ کوثر ہے۔ رزق کی تنگی کے حوالے سے، اولاد کے خواہشمند حضرات، یا دنیا کا ہر وہ کام جو آپ کرنا چاہتے ہیں اپنے لیے یا اپنے مریضوں کو کروانا چاہتے ہیں اور ان کو کامیابی دلوانا چاہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس صورت کے اندر یہ تاثیر رکھی ہے کہ اگر آپ یہی ایک عمل کر لیں تو آپ کو کسی بھی اور عمل کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ تو ان 10 راتوں میں سورہ کوثر کی زکوٰۃ نکالنے کا طریقہ کار یہ ہے، آپ نے 4500 مرتبہ ایک دن کو سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ آپ ایسا کر لیں کہ 5 نمازوں میں آپ تقسیم کر لیں، آپ نے 900 مرتبہ ہر نماز کے بعد سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اس طریقے سے 9 45 ہو جائے گا، 9 کو اگر 5 سے ضرب دیں تو 45 ہو جائے گا، یعنی عشاء کی نماز تک آپ کی 45 تک کی تعداد پوری ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے آپ نے دوسرے دن، تیسرے دن، ہر 10 راتوں تک آپ نے اسی طریقے سے عمل کرنا ہے، اور 10ویں دن آپ نے کوئی میٹھی سی چیز پکا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک کو ایصال کرنا ہے، اپنے سلسلے کے بزرگوں کو جس میں آپ بیعت ہیں ان کو ایصال کرنا ہے، پھر آپ اس کے عامل بن جائیں گے۔ اس کے بعد مداومت کے طور پر 129 مرتبہ آپ نے سورہ کوثر روزانہ پڑھتے رہنا ہے۔ اگر آپ آستانہ دار ہیں اور آپ کسی کو دم کرنا چاہتے ہیں تو آپ کسی کو پانی یا نمک یا تیل جو بھی دم کر کے دیتے ہیں تو 129 مرتبہ پڑھ کر آپ دم کریں گے۔ اس کا ایک خصوصی طریقہ کار یہ بھی ہے کہ اگر آپ تعویذ کی صورت میں سورہ کوثر آپ کسی کو دینا چاہتے ہیں تو آپ نے انا اعطیناک کل کوثر، جیسے یہ ایک آیت ہوئی، جو آپ آیت ختم کریں گے اس آیت کے بعد آپ نے اپنا مقصد لکھ دینا ہے، پھر دوسری آیت پڑھنی ہے، جب وہ وہاں ختم ہوگی تو آپ نے اپنا مقصد لکھ دینا ہے، یعنی ہر آیت کے ختم کے بعد آپ نے اپنا مقصد لکھ دینا ہے اور اس تعویذ کو بند کرا کے سائل کو دے دینا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اس کے حکم سے آپ کا جو بھی مسئلہ ہوگا انشاءاللہ 10 دن کے اندر اندر وہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ان دونوں اعمال میں کامیابی عطا فرمائے اور آپ کے آنے والے سائلین کو بھی اپنے جائز امور میں کامیابی عطا فرمائے۔ جواہر عملیات میں میں آپ سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ ایک نئے صدری اور نایاب عمل کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔